जब तिजारत इबादत से ज्यादा अजीज हो जाए, जब नफा इंसाफ को कत्ल कर दे, तो अल्लाह एक कौम को नहीं, उनके ज़मीर को पहले हिला देता है। जहां सच को दबाया जाता है, वहां जुल्म अपने पैर फैलाता है। हर चेहरा जो जुल्म को देखता है, ये बाजार हमारे लिए है और फायदा हमारे हाथ में। साहब, अरे वो तो बस बेकार का लफ्ज है। वो खामोशी के साए में दब जाता है। ये कहानी है उस नबी की जिसकी जबान में सच था और जिसकी कौम के हाथों में धोखा। आप देख रहे हैं क्राफ्ट ईमान, जहां कुरान के वाक़यात सिर्फ सुनाए नहीं जाते बल्कि महसूस करवाए जाते हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम उन अंबिया में से हैं जिन्हें कुरान ने बार बार याद दिलाया, क्योंकि उनकी कौम का जुर्म सिर्फ शिर्क नहीं था बल्कि माशी जुल्म और धोखा था। कुरान हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ कौम मदियन और अस्हाबुल ऐका दोनों के हवाले से बयान करता है। अक्सर मुफस्सिरीन के मुताबिक ये दो मुख्तलिफ इलाके थे, लेकिन नबी एक ही, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। दोनों कौमों के जुर्म भी मुश्तरक थे, शिर्क, नाप तोल में कमी और तिजारत में माशी नाइंसाफी। कुरान अजाब के लिए मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल करता है। सईहा, ज़लज़ला और ज़िल यानी साया। बाज़ मुफस्सिरीन के मुताबिक या तो अजाब मराहिल में आया या फिर हर कौम पर मुख्तलिफ किस्म का अजाब नाजिल हुआ। कुछ रिवायत में ये बात भी मिलती है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर थे। ये रिवायत दईफ है और कुरान इसकी तस्दीक नहीं करता। अक्सर मुफस्सिरीन के मुताबिक हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की दावत पहले कौम मदियन के लिए थी और बाद में अस्हाबुल ऐका के लिए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का पैदाइश उनका इलाका मदियन के पास था, एक ज़रखेज़ और पहाड़ी रीजन जो तिजारत और खुशहाली के लिए मशहूर था। उनका ख़ानदान मोतबर और अक्लमंद था और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लोग कदीम रिवायत और इंसाफ के उसूल पर अमल करते थे। रोज़ का काम, फैमिली की जिम्मेदारियां और इलाके की तिजारत उनकी ज़िंदगी का हिस्सा थी, जो आगे चलकर उनकी दावत का बुनियादी असर बन गई। दिन में बाजार और खेतों की मेहनत, रात में इबादत और फैमिली में गुफ्तगू, ये सब उनकी रूहानी और माशी ट्रेनिंग का हिस्सा था। शुरू में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम शुक्रगुजार थी, रूहानी और माशी तौर पर खुश मिजाज थी, अपनी जिंदगी और खुदा के दिए हुए रिस्क पर राजी थी। अल्हम्दुलिल्लाह, जो कुछ भी अल्लाह ने दिया है वो हमारे लिए काफी है। हर दिन का रिस्क शुक्र और बरकत का सबब है। हमारी जिंदगी में जो है अल्लाह की रहमत है। खुशी और शुक्र ही हमारी पहचान है। मगर वक्त के साथ तिजारत और फायदा उनके दिल में इतना घुस गया कि वो इंसाफ और हक से दूर हो गए। कौम मदियन और अस्हाबुल ऐका तिजारत का मरकज थी। शाम, हिजाज और मिस्र के दरमियान उनका बाजार जिंदा रहता था। जर, सोना, अनाज, कपड़ा सब कुछ था, मगर एक चीज नहीं थी, इंसाफ। तराजू ठीक से तोल दो, ये अनाज कम लग रहा है। अपनी नजर चेक करो, सब पूरा है। हम मदिया वाले हैं, हमेशा दुरुस्त तोल देते हैं, लेकिन पहले से 2 सीर कम मिला है। क्या ये नाइंसाफी नहीं? तुम्हारा हिसाब ही गलत है। हमारे बाजार में हर चीज सही है।
جب غلط چیز دھیرے دھیرے نارمل ہو جائے تو قوم کو اپنی برائی محسوس ہی نہیں ہوتی۔ جب ایک قوم غفلت کو تجارت کا حصہ سمجھنے لگے، جب دھوکہ معاشی حکمت بن جائے، اور جب نفع انصاف پر غالب آ جائے، تو اللہ صرف قانون نہیں بھیجتا، نبی بھیجتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اسی لیے بھیجے گئے تاکہ وہ ان کی تجارت کو بند نہ کریں، بلکہ ان کی غفلت کو جگا دیں، ان کے دھوکے کو انصاف سے بدل دیں، اور انہیں یاد دلا دیں کہ بازار بھی اللہ کے سامنے ہوتا ہے۔ اے میری قوم، میں تمہیں کسی نقصان کا حکم دینے نہیں آیا، میں تو صرف تمہاری بھلائی چاہتا ہوں۔ اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اور ناپ اور تول پورا رکھو۔ اے شعیب، کیا تیری نماز تجھے یہ سکھاتی ہے کہ ہم اپنا تجارتی نظام بدل دیں؟ اللہ قرآن میں ان کا مذاق اور انکار اس طرح بیان کرتا ہے، کیا تمہاری صلاۃ تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے مال میں جو چاہیں نہ کریں؟ شام، مصر اور حجاز سے تجارتی لوگ مدین کے بازار میں آتے ہیں، اور دھیرے دھیرے ان کو پتہ چلتا ہے کہ مرچنٹس دھوکہ دے رہے ہیں۔ ناپ تول اور مال میں کمی، انصاف کا زوال۔ یہ مال ہم نے پورا بھیجا تھا، لیکن تمہارے حساب میں کمی دکھ رہی ہے، کیا یہ انصاف ہے؟ ہم صرف اپنا مال لینا چاہتے ہیں، اگر یہ دھوکہ جاری رہا تو ہم اپنا سودا واپس لے کر چلے جائیں گے۔ ہر چیز میں دھوکہ ہے، یہ لوگ صرف اپنا فائدہ دیکھتے ہیں، بازار کا حال خراب ہو رہا ہے۔ قوم مدین کے لوگ معاشی فائدے اور اپنی تجارت میں مصروف تھے۔ انصاف اور حق کی بات ان کے لیے نئی تھی، اور ان کے لیے پیغمبر کا پیغام سننا مشکل۔ اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، ناپ اور تول پورا رکھو، اور زمین میں فساد نہ پھیلاؤ۔ اے شعیب، کیا تیری نماز تجھے یہ سکھاتی ہے کہ ہم اپنا تجارتی نظام چھوڑ دیں؟ یہاں ایک بہت اہم سوال پیدا ہوتا ہے، کیا حضرت شعیب علیہ السلام کے دور میں نماز موجود تھی؟ اور اگر تھی تو کیا وہ آج والی 5 وقت کی نماز جیسی تھی؟ قرآنی دلیل: کیا تمہاری صلاۃ تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے مال میں جو چاہیں نہ کریں؟ سورہ ہود آیت نمبر 87۔ اے شعیب، تمہاری بات ہمارے تجارتی روایات کے خلاف ہے۔ میں تمہیں نقصان کا حکم نہیں دیتا، صرف انصاف کا مطالبہ کرتا ہوں، اور انصاف اللہ کے قریب ہے، چاہے وہ بازار میں ہو یا عبادت میں۔ اسی حکمت بھری گفتگو کی وجہ سے حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کہا گیا۔ اے شعیب، کیا تمہاری نماز ہماری تجارت کے خلاف ہے؟ میں صرف سچ اور انصاف کا پیغام دیتا ہوں، میرے الفاظ جذبات پر نہیں، دلیل پر مبنی ہیں۔ نصیحت مذاق بن گئی اور سچ خطرہ سمجھا جانے لگا۔ تم اپنی باتوں سے ہمارے فائدے پر وار کر رہے ہو، اگر تم چپ نہ ہوئے تو ہم تمہیں اس شہر سے نکال دیں گے۔ کیا میں تمہیں صرف اس لیے چھوڑ دوں کہ سچ تمہیں مہنگا لگتا ہے؟ مجھے صرف اللہ پر بھروسہ ہے، اور میں اصلاح کے سوا کچھ نہیں چاہتا۔ قرآن کے مطابق اللہ نے ان کی ناانصافی اور دھوکے کے سبب سے ان پر سخت عذاب نازل کیا۔ زلزلہ اور سیاح ان کے گھروں میں گھٹنوں کے بل گرنے کا سبب بنا۔ ایک سخت گرج، ایک زلزلہ، اور پھر خاموشی۔ قوم مدین اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل گر چکی تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ تجارت چھوڑ دو، انہوں نے صرف یہ کہا تجارت میں اللہ کو شامل کرو۔ دھوکہ صرف کسٹمر کو نہیں، خود کو ہوتا ہے۔ ایمان صرف مسجد تک نہیں، تجارت بھی عبادت ہے اگر انصاف ہو۔ آج بھی مدین زندہ ہے، ہر اس بازار میں جہاں ترازو جھکتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی دعوت
सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं थी, बल्कि इंसाफ और मामलात तक फैलती थी। अगर ये कुरानी पैगाम आपके लिए मुफीद रहा हो तो इस इल्म को आगे पहुंचाने में हिस्सा लीजिए। क्राफ्ट ईमान को लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद कुरानी वाक़यात के लिए सब्सक्राइब करें।